अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे। तीसरी शर्त यह है कि माल पर मिल्कियत ताम हो, माल पर मिल्कियत ताम हो यानी मुकम्मल हो। जिस माल पर ज़कात आयद होती है वो माल ऐसा होना चाहिए कि जिसके ऊपर आदमी की मुकम्मल मिल्कियत हो, ओनरशिप हो। और मुकम्मल ओनरशिप का मतलब, मुकम्मल मिल्कियत का मतलब फुक़हा ने यह बताया है कि आदमी माल का मालिक भी हो और वो उसके कब्जे में भी हो, चाहे वो कब्जा हकीकी कब्जा हो या हुक्मी तौर पर कब्जा हो। इसको जरा गौर से सुनना और समझना चाहिए कि क्या मतलब है। मतलब यह है कि एक आदमी एक माल का मालिक भी हो और उसको इस पर कब्जा भी हासिल हो तो वो मुकम्मल मालिक है, मुकम्मल उसको ओनरशिप हासिल है। फिर ये समझिए कि कब्जा दो किस्म का होता है। एक हकीकी कब्जा, जैसे एक शख्स के हाथ में उसका अपना माल मौजूद है, उसकी दस्तरस में है, वो रखता है, वो उठाता है, जब चाहे इस्तेमाल कर सकता है। और एक होता है हुक्मी कब्जा, जैसे एक शख्स का माल उसके किसी दोस्त के पास अमानत रखा हुआ है या किसी को वो कर्जे में दे रखा है, तो ये माल अगरचे इसके पास हकीकी तौर पर तो मौजूद नहीं है मगर हुक्मी तौर पर उसके कब्जे में है, क्योंकि वो जब चाहे अपना माल वसूल कर सकता है। इससे मालूम हो गया कि बैंक में जो रकम रखी जाती है इस पर भी ज़कात आएगी, खा वो फिक्स्ड डिपॉजिट हो या सेविंग अकाउंट में रखी हुई हो या किसी और तरह के अकाउंट में, क्योंकि ये माल और रकम खुद उसने अपनी मर्जी से बैंक में रखाया है, इसलिए गोया उसका कब्जा हुक्मी तौर पर मौजूद है। बाद लोग यहाँ पर इश्काल करते हैं कि फिक्स्ड डिपॉजिट में एक मुकर्ररा मुद्दत के लिए जब आदमी रकम जमा करता है तो उस मुद्दत से पहले उसको निकालने का इख्तियार नहीं होता, तो उसका कब्जा कहाँ हुआ। लेकिन गौर से सुन लीजिए कि जब आदमी ने खुद उसकी अपनी मर्जी से बैंक में एक मुद्दत के लिए रख दिया है तो उसको हुक्मी कब्जा माना जाएगा और ऐसा समझा जाएगा जैसे किसी आदमी ने किसी जगह पर माल को ले जाकर महफूज कर दिया है। तो लिहाजा साल बसाल बैंक में रखी हुई रकम के ऊपर भी ज़कात आयद होगी। अलगरज जब ये बात वाज़ेह हो गई तो अब समझिए कि अगर एक शख्स माल का मालिक तो है मगर वो उसके कब्जे में नहीं है, ना हकीकी तौर पर ना हुक्मी तौर पर। हकीकी और हुक्मी का मतलब तो ऊपर अभी मैंने अर्ज कर दिया आपके सामने। तो एक शख्स मालिक तो है लेकिन उसका वो माल उसके कब्जे में बिल्कुल नहीं है, ना हकीकी तौर पर है ना हुक्मी तौर पर, तो फिलहाल उसकी ज़कात उसके ऊपर नहीं आएगी, बल्कि जब वो रकम अपने कब्जे में आ जाए तो उस पर 1 साल गुजरने के बाद ज़कात आएगी। इसकी मिसाल यह है कि किसी ने अपना जेवर किसी के पास गिरवी रखकर उस पर कुछ कर्जा ले लिया, बैंक में रखकर या किसी और जगह पर रखकर, तो इस जेवर पर ज़कात नहीं आएगी जब तक कि वो गिरवी से छुड़ा न लिया जाए। वजह यह है कि ये जेवर अगरचे कि उसकी मिल्कियत में तो है, वो उसका ओनर है मगर उसके कब्जे में नहीं है, और जब तक वो कर्जा वापस नहीं करेगा ये जेवर उसको वापस मिलने का नहीं। लिहाजा जब तक वो जेवर गिरवी है उसके ऊपर ज़कात आयद नहीं होगी। एक और मिसाल लीजिए कि एक मकान किराए पर लेने के लिए जो रकम एडवांस के तौर पर मालिक के मकान को दी जाती है उसका मालिक तो ये किराए पर मकान लेने वाला है,
مگر فی الحال اس کا قبضہ اس پر نہیں ہے، اس لیے اکثر علماء کے نزدیک ایڈوانس کی رقم پر زکوٰۃ نہیں آئے گی، نہ گھر کے مالک پر آئے گی نہ کرایہ دار پر آئے گی، کیونکہ گھر کا مالک تو اس رقم کا مالک ہے ہی نہیں، اس لیے اس کے اوپر زکوٰۃ آنے کا تو کوئی سوال نہیں، اور کرایہ دار پر زکوٰۃ اس لیے نہیں آئے گی کہ وہ مالک تو ہے مگر وہ رقم اس کے قبضے میں فی الحال نہیں، اس لیے اکثر علماء کے نزدیک ایڈوانس پر دی گئی رقم کے اوپر زکوٰۃ عائد نہیں ہوتی۔ لیکن یہاں پر ایک بات کی طرف توجہ دلاتا ہوں، وہ یہ کہ اس مسئلے میں موجودہ دور کے فقہاء میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ ایڈوانس کی رقم پر زکوٰۃ ہے کہ نہیں ہے۔ اکثر تو وہی کہتے ہیں جو ابھی میں نے عرض کیا آپ کے سامنے، لیکن بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ اس رقم کی زکوٰۃ کرایہ دار پر آئے گی جو اس کا مالک ہے۔ لہذا میں یہاں پر یہ عرض کروں کہ اگر کسی کو اللہ نے سہولت دی ہے تو وہ ایڈوانس کی رقم کی زکوٰۃ بھی دے دے تو بہت اچھا ہوگا، بہتر ہوگا، اور اگر کسی کو سہولت نہیں ہے تو وہ جمہور کے قول پر عمل کرے اور زکوٰۃ نہ دے تو اس کی گنجائش ہے۔ ایک تیسری مثال اسی سلسلے کی یہ ہے کہ پروویڈنٹ فنڈ پر زکوٰۃ ہے کہ نہیں۔ پروویڈنٹ فنڈ جس کا شارٹ فارم ہے پی ایف، اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ سرکاری اور غیر سرکاری اداروں اور کمپنیوں میں ملازمین یعنی امپلائیز، ان کی تنخواہ سے ایک حصہ کاٹ لیا جاتا ہے اور بعد میں سرکار یہ کمپنی اس میں اپنی طرف سے کچھ رقم ملا کر ملازم کو دیتی ہے، اور بعض وقت اس میں مزید رقم انٹرسٹ کے نام سے بھی دی جاتی ہے۔ اس کے بارے میں سوال یہ ہے کہ کیا اس رقم پر زکوٰۃ آئے گی جو وہاں پر محفوظ کر دی گئی ہے؟ اس کا جواب سننے سے پہلے ایک بات سمجھ لیں کہ پی ایف دو قسم کا ہوتا ہے، ایک لازمی یعنی کمپلسری اور دوسرا اختیاری یعنی آپشنل۔ جو لازمی ہے، کمپلسری ہے اور ملازم کی تنخواہ سے گورنمنٹ یا کمپنی والے خود ہی کاٹ لیتے ہیں اور اس کے اکاؤنٹ میں جمع کرتے جاتے ہیں، اس کے اوپر گزشتہ زمانے کی زکوٰۃ نہیں ہے، بلکہ جب یہ اپنے قبضے میں آ جائے تو 1 سال کے بعد اس پر زکوٰۃ عائد ہوگی، جبکہ وہ رقم استعمال میں آئے بغیر جمع رکھے اور وہ نصاب کے برابر بھی ہو، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے۔ اچھا، اب دوسری صورت پی ایف کی یہ ہے کہ ملازم خود اپنی مرضی سے اپنی تنخواہ کا ایک حصہ کٹاتا ہے اور پی ایف میں جمع کرتا ہے، یہ آپشنل ہے۔ اس رقم کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اوپر ہر سال زکوٰۃ آئے گی، اس لیے کہ اس نے اپنی تنخواہ میں سے یہ کاٹ کر وہاں جمع کیا ہے، تو یہ ایسا ہے جیسے کسی آدمی نے اپنی رقم کو بینک میں لے جا کے جمع کر دیا یا کسی کے پاس امانت رکھا، تو اس کے اوپر جیسے زکوٰۃ عائد ہوتی ہے، آپشنل پی ایف کے اوپر بھی زکوٰۃ عائد ہوتی ہے۔ یہاں میں نے بہت اختصار کے ساتھ اس مسئلے پر گفتگو کی ہے، علماء نے بہت تفصیل کے ساتھ اس مسئلے پر لکھا ہے، اور میں نے بھی اس مسئلے پر اور اس قسم کے مسائل پر میرے رسالے احکام زکوٰۃ کے اندر تفصیل سے لکھا ہے۔ جو حضرات مزید تفصیل کے ساتھ سمجھنا چاہتے ہو، دلائل پر کچھ دیکھنا چاہتے ہو، تو ان کو چاہیے کہ اس قسم کا مواد جو علماء نے تیار کیا ہے اس کو دیکھیں۔